Welcome dear friends. In this video we will discuss world affairs MCQs of last 6 days from 26th January till 31st January 2024. So let's start. Question is, which US state executed a convicted murderer using nitrogen gas for the first time on January 25, 2024? The correct option here is option D, Alabama. नाइट्रोजन गैस के ज़रिए जब कोई बंदा एग्जीक्यूट किया जाता है तो उस प्रोसेस का नाम है नाइट्रोजन हाइपॉक्सिया। इस प्रोसेस में होता यह है कि नाइट्रोजन गैस को बंदा इनहेल करता है ऑक्सीजन की जगह और इसके बाद उसकी मौत हो जाती है। द ब्रिटिश म्यूजियम एंड द विक्टोरिया एंड अल्बर्ट म्यूजियम will give back gold and silver artifacts looted during colonial times from. The correct option here is option A, Ghana's Asante Royal Court. What did the International Court of Justice (ICJ) rule on the emergency measures requested by South Africa regarding Israel's actions in Gaza on 26 January 2024? The correct option here is option C, genocide. आपको पता होगा कि साउथ अफ्रीका ने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इसराइल के ख़िलाफ़ जेनोसाइड का एक केस फाइल किया था और साउथ अफ्रीका ने इसराइल को एक्यूज़ किया था कि फ़लस्तीन और इसराइल की जो वार चल रही है इस टाइम पे तो इसराइल जेनोसाइड कर रहा है। तो अभी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की रूलिंग आई है रिसेंटली और इन्होंने इसराइल को आर्डर किया है कि वो सारे इमरजेंसी मेजर्स लिए जाए जिससे जेनोसाइड ना हो या जेनोसाइड का ख़तरा ना हो। लेकिन यहाँ पर ये एक बात जो है वो काबिल गौर है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने अपना डिसीजन तो जेनोसाइड से रिलेटेड दिया है, लेकिन ये जो डिसीजन है ये सो फार नाकाम रही है कि वहाँ पर जंग बंदी की जाए और अमन जो है वो कायम की जाए। किंग चार्ल्स III एडमिटेड टू हॉस्पिटल फॉर कैजुअल ट्रीटमेंट रिलेटेड टू विच ऑर्गन? द करेक्ट ऑप्शन हियर इज ऑप्शन डी, प्रोस्टेट. Which country's accession to NATO did Turkey's legislation ratify? The correct option here is option D, Sweden. स्वीडन की जो नेटो की मेंबरशिप है उसको फ़िलहाल सिर्फ 2 कंट्रीज़ ने रोका रखा था, एक टर्की और दूसरा हंगरी। बाकी सारे मेंबर कंट्रीज़ ने रेटिफाई किया था। अभी चूँकि टर्की के पार्लियामेंट ने भी रेटिफाई किया है तो अब सिर्फ हंगरी रहती है और अगर हंगरी भी अप्रूव करती है तो स्वीडन के लिए रास्ता हमवार हो जाएगा नेटो की मेंबर कंट्री बनने के लिए। और अगर स्वीडन नेटो का मेंबर कंट्री बन जाता है तो इट विल बी 32nd मेंबर कंट्री ऑफ नेटो। इस वक्त नेटो की जो टोटल मेंबर कंट्रीज़ है दैट इज़ 31। हो जॉइंड इंडियाज़ रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन एज द चीफ गेस्ट? द करेक्ट ऑप्शन हियर इज ऑप्शन डी, कनेडियन प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो। इंडिया में हर साल 26 जनवरी को रिपब्लिक डे सेलिब्रेट की जाती है और इसकी वजह यह है कि 26 जनवरी 1950 को इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन जो था वो इफ़ेक्ट में आया था और तब से इंडिया इसको एज अ रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करती है। तो इस दफ़ा जो रिपब्लिक डे का चीफ गेस्ट है दैट इज़ कनेडियन प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो। इंडिया यूजुअली हर साल किसी न किसी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर या उसके प्रेसिडेंट को एज अ चीफ गेस्ट इनवाइट करती है। इंडिया का पहला प्लान ये था कि जो बाइडन को एज अ चीफ गेस्ट इनवाइट किया जाए, लेकिन जो बाइडन की चूँकि काफ़ी इंगेजमेंट्स थी और उसने आने से माजरत की तो इनके लिए फिर सेकंड ऑप्शन जो था दैट वाज कनेडियन प्राइम मिनिस्टर और उन्होंने फिर जो है इस सेलिब्रेशन में हिस्सा लिया। व्हाट इज़ द नेम ऑफ द 2015 पीस डील दैट मालेज मिलिट्री रूलर्स have announced the cancellation of after months of fighting with separatist rebels? The correct option here is option B, Algiers Accord. What is the capital and largest city of Mali? The correct option here is option B, Bamako. माली अफ्रीका का एक कंट्री है और यूजुअली इस तरह के जब कंट्रीज़ होते हैं जो कि करंट अफेयर्स में काफ़ी जो है वो सुर्खियों में आ जाते तो कभी कभार फिर आने वाले जो एग्ज़ाम्स होते हैं तो उसमें उसके कैपिटल्स के बारे में भी पूछे जाते हैं। Question is, unidentified gunmen kill 9 Pakistanis in Iranian city of? The correct option here is option D, सरावान. सरावान ईरान के जो बलूचिस्तान और सिस्तान सूबा है जिसका बॉर्डर पाकिस्तान के साथ लगता है तो वहाँ पे एक सिटी है जिसका नाम सरावान है। ये जो बंदे मारे गए हैं ये तकरीबन कोई 15 साल से वहाँ पर कोई गैराज वगैरह में काम करते थे और इनका जो ओरिजिन है दे आर बेसिकली पंजाबीज़। Pakistan has reached out to which countries over the Indian rule in orchestrating the assassinations of 2 Pakistani citizens within its borders last year? The correct option here is option A, USA and Canada. पिछले साल पाकिस्तान में कुछ 2-3 इस तरह के टारगेट किलिंग्स हुई
جب اس کے بعد میں انویسٹیگیشنز کیا گیا تو پتہ چلا کہ وہ اصل میں انڈیا سے پلان کیے گئے تھے۔ اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہوگا کہ کینیڈا میں بھی ایک سکھ کو مارا گیا تھا، جس کے بعد کینیڈا اور انڈیا کے تعلقات کافی خراب ہو گئے تھے، اور پھر ریسنٹلی یو ایس میں بھی ایک سکھ کو مارا گیا تھا، جس کے بعد پتہ چلا کہ وہ بھی انڈیا میں ہی پلاٹ کیا تھا۔ تو ابھی جو ٹرانس جو بارڈرز ہے اس میں جو انڈیا کے ٹارگٹ کلنگز ہے یا اس طرح کے جو بھی ایکٹیویٹیز ہے تو وہ صرف جو ہے پاکستان اس کا وکٹم نہیں ہے، یو ایس بھی اس کا وکٹم ہے اور کینیڈا بھی اس کا وکٹم ہے۔ اسی وجہ سے پاکستان نے ریچ آؤٹ کیا ہے ریسنٹلی یو ایس اور کینیڈا کو۔ What was the primary objective of the first formal talks between the United States and Iraq on January 27, 2024? The correct option here is option D, end the mission of the US-led military coalition in Iraq. 2014 میں جب آئیسل یا داعش اپنی پیک پہ تھی اور عراق، سیریا اور اس طرح کے جو ارد گرد کے ممالک ہیں اس میں کافی زیادہ ایکٹیویٹیز کر رہی تھی، تو اس وقت کوئلیشن فورس جو ہے یو ایس لیڈ کوئلیشن فورس وہ بنائی گئی عراق میں کہ وہ آئیسل کا یا داعش کا مقابلہ کرے۔ اب چونکہ داعش اتنی زیادہ ایکٹیو نہیں ہے تو انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جو یو ایس لیڈ ملٹری کوئلیشن ہے عراق میں وہ ویڈرا کرے۔ اس وقت بھی جو یو ایس لیڈ کوئلیشن ہے اس کے تقریباً کوئی 2500 کے قریب پرسنل وہ عراق میں ابھی بھی بیسڈ ہے۔ تو اس سلسلے میں ٹاکس شروع ہوئے ہیں عراق اور یو ایس کے درمیان کہ یو ایس اپنے جو یو ایس لیڈ کوئلیشن کے پرسنل ہے وہ ویڈرا کر دے عراق سے۔ What are thousands marching against in Kenya after a rise in killings? The correct option here is option C, femicide. Femicide usually اس چیز کو کہا جاتا ہے کہ جب عورتوں کو مار دیا جاتا ہے اور اس کا صرف یہ ریزن ہوتا ہے just because of the sex، کیونکہ وہ عورت ہے یا وہ فیمیل ہے تو اسی وجہ سے اس کو مارا جاتا ہے، اس کو فیمیسائڈ کہا جاتا ہے۔ اب کینیا میں دیکھا گیا ہے کہ 2016 سے لے کر 2023 کے بیچ میں کوئی 500 کے لگ بھگ عورتوں کو مارا گیا ہے، اور جسٹ فار دا ریزن یا آپ کہتے کہ ایک ہیٹ عورتوں کی طرف، اسی وجہ سے جو ہے نا ان کو مارا گیا ہے۔ تو اسی وجہ سے اب لوگوں نے thousands آف پیپل جو ہے وہ نکلے ہیں اور اس کے خلاف وہ مارچ کرنے لگے ہیں۔ Question is, who won their first Grand Slam title at the Australian Open by defeating Daniil Medvedev? The correct option here is option C, Jannik Sinner. اور اگر پچھلے 10-15 سال میں دیکھا جائے تو یہ پہلی مرتبہ ہے کہ جو بگ 3 ہے ان میں سے کسی ایک نے یہ بڑا ٹائٹل نہیں جیتا ہے، بلکہ ایک نئے کھلاڑی جس طرح کے جینک سینر ہے اس نے جیتا ہے۔ بگ 3 کا مطلب ہے کہ رافیل نڈال، نویک جوکووک اور راجر فیڈرر، ان تینوں میں سے کسی نے بھی نہیں جیتا ہے، بلکہ ایک نیا چہرہ جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ What did Apple announce in response to a new EU law? The correct option here is option C, Allo Alternative App Stores. یورپین یونین نے ریسنٹلی ایک نیا لا انٹروڈیوس کیا ہے جس کا نام ہے ڈیجیٹل مارکیٹ ایکٹ۔ اس ایکٹ کے مطابق جو کہ مارچ میں امپلیمنٹ ہو جائے گا یا ایفیکٹ میں آ جائے گا، اس کے مطابق کوئی بھی کمپنی جو ایپ سٹورز ہے وہ مونوپلائز نہیں کر سکتی، جو ڈیجیٹل ایپ سٹورز ہے، اور اسی طرح ایپل کو بھی یہ اجازت نہیں ہوگی کہ وہ اپنے ایپ سٹورز کو مونوپلائز کرے۔ تو اسی وجہ سے اب ایپل نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ یورپین یونین میں اپنے جتنے بھی یوزرز ہیں ان کو اجازت دے گی کہ وہ الٹرنیٹیو ایپ سٹور جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں اور ان کے ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ What amount did a jury in New York order Donald Trump to pay to compensate the writer E. Jean Carroll? The correct option here is option C, $83.3 million. ای جین کیرل نے ڈونلڈ ٹرمپ پہ یہ الزام لگایا ہے اور اس کو ایکیوز کیا تھا کہ اس نے اس کو سیکشولی اسلٹ کیا ہے۔ اب چونکہ کیس چلا تھا اور کیس کے بعد یہ ڈیسیجن آیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اس کو کمپنسیٹ کرے گا، اور کمپنسیشن میں اس نے $83.3 ملین جو ہے وہ کیرل کو پے کرنے ہوں گے۔ NASA's rover Perseverance has gathered data confirming the existence of ancient lake sediments deposited by water that once filled a giant basin on Mars. What is the name of the crater where these sediments were found? The correct option here is option D, Jerizo crater. What did Russia's Federal Security Service FSB publish on the occasion of International Holocaust Remembrance Day about the murder of Jews? The correct option here is option B, 11 secret documents. رشیا کے جو فارن انٹیلیجنس سروس ہے اس کا نام ہے فیڈرل سیکیورٹی سروس اور FSB، پرانا نام اس کا KGB ہے،
انہوں نے ریسنٹلی 11 سیکرٹ ڈاکومنٹس ایشو کیے ہیں انٹرنیشنل ہولوکاسٹ ریمیمبرنس ڈے کے موقع پر. ہر سال 27 جنوری کو انٹرنیشنل ہولوکاسٹ ریمیمبرنس ڈے منائی جاتی ہے. یہ ڈاکومنٹس تقریباً 82 ایئرز بعد جو ہے نا انہوں نے ریلیز کیے ہیں یا ڈی کلاسیفائی کیے ہیں. اور اس ڈاکومنٹس کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح سے جیوز کو اس ٹائم کے رشیا میں ٹارگٹ کیا گیا یا ان کے مرڈرز وغیرہ کیے گئے، تو یہ ڈاکومنٹ جو ہے وہ ان سے ریلیٹڈ ہے. وچ ریجنل بلاک آر برکینا فاسو، مالی اینڈ نائگر پلاننگ ٹو لیو ود امیڈیٹ افیکٹ آن 28 جنوری 2024؟ دی کریکٹ آپشن ہیئر از آپشن سی ایکوویس. ایکوویس کا مطلب ہے اکنامک آرگنائزیشن آف ویسٹ افریقن اسٹیٹس. یہ کوئی 15 ممبر آرگنائزیشن ہے. ریسنٹلی ہوا کیا ہے کہ برکینا فاسو، مالی اور نائگر یہ تینوں ایسے افریقن کنٹریز ہے جہاں پر ملٹری ڈکٹیٹرشپ ہے. کیونکہ یہاں پہ ملٹری ڈکٹیٹرشپ ہے تو ایکوویس نے اس کی وجہ سے ان پر کچھ اکنامک سینکشنز لگائے ہیں. تو اب ان اکنامک سینکشنز کے رسپانس میں ان تینوں ممالک نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ امیڈیٹ ایفیکٹ کے ساتھ یہ آرگنائزیشن چھوڑیں گے. What amount of defense funding was uncovered to be embezzled in Ukraine's armed corruption plot? The correct option here is option B, $40 million. Question is, when is the second round of the presidential elections scheduled to be held in Finland? The correct option here is option B, 11th February 2024. 28 جنوری 2024 کو فن لینڈ میں پریزیڈنشل الیکشنز کا پہلا راؤنڈ ہوا. پہلے راؤنڈ میں دو کینڈیڈیٹس یعنی فارمر پرائم منسٹر الیگزینڈر اسٹب اور ایکس فارن منسٹر پیکا ہاویسٹو، یہ دونوں پہلے راؤنڈ میں کامیاب ہو گئے ہیں. اور 11 فروری 2024 کو ان دونوں کا کمپٹیشن ہوگا اور جو بھی ان دونوں میں سے جیتے یعنی مور دین 50% ووٹ ان دونوں میں سے جس کو بھی مل جائے تو وہ فن لینڈ کا نیا پریزیڈنٹ بن جائے گا. The International Cricket Council (ICC) lifted its ban on which cricket board on 28 January 2024? The correct option here is option C, سری لنکا کرکٹ. سری لنکا کرکٹ بورڈ پہ ICC نے پابندی لگائی تھی اور اس کی وجہ یہ تھی کہ اس میں بہت زیادہ پولیٹیکل انٹرفیرنس اور کرپشن تھی. اب 28 جنوری 2024 کو ICC نے یہ جو بین لگائی تھی وہ ختم کر دی ہے. اس بین کی وجہ سے سری لنکا کرکٹ کو کافی نقصان بھی پہنچا. یہ کافی سارے میچز انہوں نے نہیں کھیلے. انڈر 19 ورلڈ کپ بھی انہوں نے ہوسٹ کرنا تھا لیکن چونکہ ICC نے اس پہ بین لگایا تھا تو انڈر 19 ورلڈ کپ بھی یہ ہوسٹ نہیں کر سکے. Japan's moon lander has resumed operations after being shut down for how many days? The correct option here is option C, 9 days. جاپان کی جو ایروسپیس ایجنسی ہے دیٹ از نون ایز جاپان ایروسپیس ایکسپلوریشن ایجنسی یا جازا. جازا نے ایک مشن لانچ کیا تھا مون کو اسٹڈی کرنے کے لیے دیٹ از نون ایز اسمارٹ لینڈر فار انویسٹیگیٹنگ مون یا سلیم کے نام سے بھی اس کو جانا جاتا ہے. سلیم کا جو مشن تھا اس نے جیسے ہی لینڈنگ کی 19 جنوری 2024 کو مون پہ، یہ جاپان اس کے لینڈنگ کے ساتھ دنیا کا 5واں ملک بن گیا جس نے مون پہ سافٹ لینڈنگ کی. لیکن مسئلہ یہ تھا کہ یہ جہاں پہ لینڈنگ کی اس کی لینڈر نے تو لینڈر سن کے ساتھ ڈائریکٹ رابطے میں نہیں تھا اور سن کے ریز اس پہ نہیں لگ رہے تھے تو اسی وجہ سے اس میں کوئی الیکٹریسٹی وغیرہ نہیں تھی تاکہ وہ اپنے آپریشنز کر سکے. ابھی چونکہ وہ سن کے ریز کو ڈائریکٹ جو ہے اسی اینگل پہ آیا ہے تو اب 9 دن بعد اس نے کام شروع کیا ہے اور جو کوئی ڈیٹا وغیرہ اس نے بھیجنا شروع کیا ہے. At least 3 US troops were killed and dozens wounded after a drone hit a military outpost in Jordan. What is the name of the military outpost? The correct option here is option C, Tower 22. Recently US troops پہ ایک ڈرون اٹیک ہوا ہے. یہ ٹروپس ڈپلائڈ تھے جارڈن میں. یہاں پر ایک آؤٹ پوسٹ ہے جارڈن میں جس کا نام ہے ٹاور 22. ٹاور 22 عراق اور سیریا کے بالکل بارڈر پہ ہے. بتایا جا رہا ہے کہ اسی اٹیک میں US کے کم از کم 3 پرسنل جو ہے وہ مارے گئے ہیں اور کوئی 30 کے لگ بھگ زخمی ہوئے ہیں. US نے ایران کو اس کے لیے الیج کیا ہے کہ ایران کی انوالومنٹ ہے اس میں، لیکن ایران نے صاف صاف انکار کیا ہے کہ ہماری اس میں کوئی انوالومنٹ نہیں ہے. ابھی جو بائیڈن گورنمنٹ پہ وہاں کی میڈیا اور وہاں کی جو پبلک ہے وہ کافی پریشر بلڈ کر رہے ہیں کہ وہ ایران کے خلاف کوئی نہ کوئی ایکشن لے کیونکہ یہ سو فار کافی بڑا اٹیک ہے US ٹروپس پہ اور اگر خواہ ایران ملوث ہے تو شاید اس کے بہت ہی امپارٹنٹ ریپرکشنز بھی ہو. Which country has agreed to allow visa-free entry to each other's citizens in a permanent deal with China from March 1, 2024? The correct option here is
Option B, Thailand. Why did Austria suspend funding for UNRWA on 29 January 2024? The correct option here is option C, October 7, 2023 allegations. UNRWA बेसिकली एक यूएन एजेंसी है जिसका मतलब है द यूनाइटेड नेशंस रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी फॉर पैलेस्टाइन रिफ्यूजीज़ इन द नियर ईस्ट। UNRWA का बेसिक मकसद जो है वो फ़लस्तीनियन रिफ्यूजीज़ को असिस्ट करना है। कोई 2 मिलियन के करीब फ़लस्तीनियन रिफ्यूजीज़ जो है वो UNRWA पे डिपेंडेंट है और UNRWA को फंडिंग जो है वो यूएन की तरफ से आती है, थ्रू यूएन आती है बेसिकली, और वो वेस्टर्न कंट्रीज़ जो है ज़्यादातर वो फंडिंग करती है। लेकिन 7 अक्टूबर 2023 को जब हमास ने इसराइल पे अटैक किया जिसमें कोई 1240 के करीब इजरायली लोग मर गए और कोई 240 के करीब ज़िंदा भी पकड़े गए, तो इजराइल ने UNRWA को ब्लेम किया है कि इन्होंने हमास को असिस्ट किया है इस अटैक में। अब चूँकि इजराइल ने ये ब्लेम किया है तो इसके बाद इंग्लैंड, फ्रांस और यूनाइटेड स्टेट्स, इस तरह के कई ममालिक ने UNRWA को अपनी फंडिंग जो थी वो बंद की। अभी तक तकरीबन 10 के करीब ममालिक जो है उन्होंने UNRWA को फंडिंग बंद की है। अब लेटेस्ट डेवलपमेंट जो हुई है इसमें तो वो ये हुई है कि ऑस्ट्रिया ने भी अनाउंस किया है 29 जनवरी 2024 को कि ये आगे से UNRWA को फंडिंग नहीं करेंगी, और द रीज़न बीइंग कि अक्टूबर 7 पे के जो अटैक थे हमास के इसराइल पे, उस एलिगेशन की वजह से कि उन्होंने हमास को असिस्ट किया है। Pakistan's ranking on the Corruption Perceptions Index CPI has improved from 140 out of 180 countries in the 2022 to dash in 2023. The correct option here is option B, 133. Transparency International हर साल करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के नाम से एक रिपोर्ट शाये करती है। पिछले साल इसमें जो पाकिस्तान की रैंकिंग थी दैट वाज 140, लेकिन इस साल 7 स्पॉट्स जो है वो इम्प्रूव हो गई है एंड दैट इज़ नाउ 180। ओवरऑल स्कोर भी पाकिस्तान की इम्प्रूव हो गई है। आउट ऑफ 100 इस वक्त पाकिस्तान की स्कोर है 29, जबकि पिछले साल ये 27 था। इसके अलावा इंडिया की अगर बात की जाए तो इंडिया का इस वक्त जो रैंक है दैट इज़ 93 आउट ऑफ 180, लेकिन जो इंडिया का ओवरऑल स्कोर है आल्सो इट इज़ मच बेटर देन पाकिस्तान दैट इज़ 39, लेकिन पिछले साल ये 40 आउट ऑफ 100 था। इस साल 1 पॉइंट ये कम हुआ है, नाउ इट इज़ 39 आउट ऑफ 100। अगर टॉप 3 कंट्रीज़ की बात किया जाए तो डेनमार्क जो है वो पहले पोजीशन पे है, फिनलैंड सेकंड पे है और न्यूजीलैंड जो है वो तीसरी पोजीशन पे है। डेनमार्क का ओवरऑल स्कोर जो है दैट इज़ 90, फिनलैंड का 87 और इस तरह न्यूजीलैंड का है 85। इसके अलावा अगर मोस्ट करप्ट कंट्रीज़ की बात की जाए तो सोमालिया सबसे ज़्यादा करप्ट है, क्योंकि CPI के मुताबिक सबसे आखिरी पोजीशन सोमालिया की है दैट इज़ 180 और ओवरऑल स्कोर जो है दैट इज़ 11। इस तरह वेनेजुएला है इसके बाद दैट इज़ 177, सीरिया जो है दैट इज़ 177 और साउथ सूडान का भी 177, क्योंकि तीनों का जो CPI स्कोर है दैट इज़ इक्वल, इसी वजह से तीनों को जो है 177 स्पॉट पे रखा गया है। Which country has implanted a brain chip in a human for the first time? The correct option here is option D, Neuralink। 29 जनवरी 2024 को एलन मस्क ने ये अनाउंस किया कि उनकी एक स्टार्टअप कंपनी है दैट इज़ नोन एज न्यूरालिंक। इन्होंने पहली दफ़ा ह्यूमन ब्रेन में एक चिप इम्प्लांट किया है और इस चिप के ज़रिए ह्यूमन जो है वो इनेबल हो जाएगा कि वो दिमाग में जिस तरह से सोचेगा तो उसका कंप्यूटर या मोबाइल फ़ोन या जो भी उस चिप के साथ कनेक्टेड होगा तो वो उसी तरह से काम करेगा। और जो न्यूरालिंक प्रोडक्ट है इसको नाम दिया गया है टेलीपैथी का। क्वेश्चन इज़ What led to the sentencing of Imran Khan and his wife Bushra Bibi for 14 years in jail on 31st January 2024? The correct option here is option C, तोशाखाना रेफरेंस। 31 जनवरी को जो इमरान खान को सज़ा सुनाई गई है 14 साल की, तो दिस इज़ नॉट द फर्स्ट टाइम कि इमरान खान को कन्विक्ट किया गया है। इससे पहले 30 जनवरी को इमरान खान को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत साइफर केस में 10 साल की कैद की सज़ा सुनाई गई थी। और सिर्फ इमरान खान को नहीं बल्कि उसके साथ जो पाकिस्तान का फार्मर फॉरेन मिनिस्टर था शाह महमूद कुरैशी, उसको भी 10 साल की सज़ा सुनाई गई थी उसी केस में। इससे पहले 5 अगस्त को इमरान खान को तोशाखाना केस में 3 साल की सज़ा सुनाई गई थी। जो तोशाखाना केस है नेब ने इल्ज़ाम लगाया है कि इमरान खान ने अपने टेन्योर में कोई 108 गिफ्ट जो है वो रिसीव किए हैं अपने फॉरेन विजिट्स वगैरह में या फॉरेन डिग्नेटरीज से, लेकिन वो जो 108 गिफ्ट्स है या तो वो कम कीमत पे बेच दिए गए हैं और या उसका कम कीमत दे के अपने पास रखे गए हैं।
who was sworn in as Malaysia's 17th king on 31st January 2024? The correct option here is option A, Sultan Ibrahim Iskandar. Which country's Navy warship rescued 19 Pakistani nationals from Somali pirates on 30th January 2024? The correct option here is option B, Indian. इंडियन नेवी ने 30 जनवरी को क्लेम किया है कि एक ईरानियन फिशिंग वेसल जिसको सोमाली पायरेट्स ने हाईजैक किया था उसमें 19 पाकिस्तानी थे और उन सारे 19 पाकिस्तानी को इंडियन नेवी ने रेस्क्यू किया है। The US Special Inspector General for Afghanistan Reconstruction, SIGAR, has reported that since August 2021, the United Nations has allocated and moved to Afghanistan a minimum of $2.9 billion. इन $2.9 billion में जो मेन सप्लायर है दैट इज़ यूएसए ने इसमें $2.6 बिलियन जो है वो डोनेट किए हैं और इसके अलावा यूएन को कुछ प्राइवेट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन यानी एनजीओज़ ने भी डोनेट किए थे। तो ये कुल मिला के अभी तक तकरीबन $2.9 बिलियन अफ़गानिस्तान को डोनेट हुए हैं और दैट इज़ द रीज़न कि अफ़गानिस्तान की इकानमी अभी भी चल रही है और उनकी करेंसी अभी भी मजबूत है। IMF has revised Pakistan's growth forecast. What is the new growth forecast? The correct option here is option B, 2%. IMF हर 6 महीने बाद एक रिपोर्ट शाया करती है वर्ल्ड इकनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट के नाम से। इस रिपोर्ट के मुताबिक पहले पाकिस्तान का जो फोरकास्ट था दैट वाज 2.5% कि पाकिस्तान इस माली साल के दौरान इसकी इकानमी 2.5% से ग्रो करेगी, लेकिन अब 0.5% इसमें कमी आई है और IMF का अभी ये कहना है कि इट विल ग्रो विद 2.0%। इसके अलावा ग्लोबल GDP के बारे में कहा गया है कि ग्लोबल ग्रोथ जो है दैट विल ग्रो बाय 3.1% और इंडियन इकानमी के बारे में IMF बता रही है कि इट विल ग्रो बाय 6.5%। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। स्टे ब्लेस्ड।